सबसे बड़ा दाई आजम, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मुबल्लिग, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा दाई, 90 लाख को ईमान की दौलत अता करने वाला, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सूफी, नायब नबी फिल हिंद, अताए रसूल, जिगर गोश है बतूल, अल्लाह अकबर, जिनके बारे में कहा जाता है, साहिब सीरुल अक़ताब लिखते हैं कि जब बारगाह रिसालत में पहुंच करके आपने सलाम किया था तो जवाब आया था वालेकुमुस्सलाम या कुतुबुल मशाइख बहरो बर, ऐ बहरो बर के मशाइख के कुतुब तुम पर भी सलाम हो। अल्लाह अकबर। अंदाजा फरमाए ये शान है गरीब नवाज की। हिंदुस्तान आए, हिंदुस्तान के अंदर पानी बंद किया गया, खाना बंद किया गया, खाने में जहर मिला के दिया गया, सब कुछ कर लिया गया, लेकिन दुश्मन कामयाब ना हुआ। दुश्मन का आखिरी हरबा ये था कि मोइनुद्दीन को हम किसी भी तरह से शिकस्त नहीं दे पा रहे, एक काम करें, इन पे जादू करवा। जादू का सहारा लिया और बादशाह वक्त ने हिंदुस्तान के सबसे बड़े जादूगर को बुला कर कहा इस पे जादू करो। उसने जादू के सारे जंतर मंतर इस्तेमाल कर लिए, सारे जो है वो उसने अपने तौर पर जो भी मंत्र जानता था सब इस्तेमाल कर लिया। सांप फेंके, रस्सियां बन गई और पत्थर फेंका, रुक गया, बहुत कुछ किया। आखिर में बादशाह ने पूछा इस पर जादू असर क्यों नहीं चलता, इस पर जादू असर क्यों नहीं करता? तो उस जादूगर ने बादशाह को कहा महाराज मुझसे बड़ा भी दुनिया में कोई जादूगर ढूंढ के लाए तो भी असर नहीं कर सकता। इसमें कौन सी खास बात है? कि इसकी खास बात यह है कि इसने अपनी पूरी जिंदगी में कभी किसी औरत पर पाप की नजर नहीं डाली। इसकी आंखों में इतनी पाकीज़गी है, इसकी आंखों में इस तरह तहारत है, इसकी आंखें इस कदर साफ और शफाफ है गुनाह के हवाले से कि इसने अपनी आंख से कभी किसी नामहरम पर गलत नजर नहीं डाली। ये आंखों के तकद्दुस की बरकत है कि इस पर जादू असर नहीं करता। अगर आप इसको किसी औरत के सामने कर दें और इसकी आंखों को नापाक और आवारा कर दें तो हम इस पर जादू करने में कामयाब हो जाएंगे। बादशाह वक्त ने सोचा, उसने अपनी तरह समझ रखा था गरीब नवाज को। हमेशा से अहले बातिल ने अहले हक की बराबरी का दावा किया। ये बड़ों को अपनी तरह समझने का खत तो हमेशा से अहले बातिल में रहा है। तो उसने अपनी तरह समझ रखा था कि मर्द तो मोम की तरह होता है, औरत आग की तरह होती है। अगर मोम आग के करीब जाएगा पिघल जाएगा, और नहीं पिघलता कम से कम नर्म तो जरूर हो जाएगा। बस यही हुआ। उसने चंद लड़कियों को जमा किया और जमा करने के बाद कहा हिंदुस्तान में बैठा हुआ वतन से इतने दूर एक फकीर है और दरख्त के नीचे जिंदगी गुजार रहा है, जाओ जाकर अपनी खूबसूरती उसके सामने बेनकाब कर दो ताकि उसकी आंखें आवारा हो जाए। कहा जाता है, मनकूल है कि लड़कियां गई पाजेब बजाते हुए थक गई, थक कर वापस लौटी तो पूछा क्या हुआ? तो कहा पता नहीं, उसके सीने में दिल है या पत्थर है, वो तो हमें देखता ही नहीं, आंखें बंद करके खुदा जाने किसके तसव्वुर में बैठा हुआ है, वो हमारी तरफ नजर ही नहीं उठाता। अल्लाह अकबर। ये कह करके जब वो बड़ी तो बादशाह ने गुस्से से कहा तुम नाकारा निकम्मी हो, जाओ, तुमने कामयाबी हासिल नहीं की, ये काम मेरी बेटी करे, ये काम मेरी बेटी करेगी। और बादशाह ने अपनी बेटी से कहा कि अपने बाएं हाथ के हुनर से दर्जनों बादशाहों का तख्त पलटने वाली मेरी चतुर चालाक बेटी, जा और उस फकीर के सामने अपने हुस्न को बेनकाब कर दे। कहने वाले कहते हैं इतनी खूबसूरत थी बादशाह की बेटी, अगर अल्लामा अरशदुल क़ादी रहमतुल्लाह अलैह के लबो लहजे में उसके हुस्न की तस्वीर खींची जाए तो यूं कहा जा सकता है उसकी आंखें क्या नरगिस के फूल मालूम होते थे, उसके बाल क्या सुंबुल का पौधा नजर आता था, और उसका चेहरा ऐसा लगता था जैसे किसी झील में अभी किसी कंवल ने आंख खोली हो। उसके होंठ क्या गुलाब की पंखड़ी लगती थी, उसके चेहरे की सुर्खी लाले बदख्शा को दावत मुनाजरा देती थी। उसके हुस्न और जमाल को अगर हिंदुस्तान का कोई शायर बयान करे तो उसके चेहरे को बनारस की सुबह लिखे और उसके बालों को मथुरा की शाम करार दे। इतनी खूबसूरत थी, तितलियों का बागपन उसके चंचलपन में मौजूद था। जब वो गुस्ल करने के लिए बादशाह के महल से अना सागर के किनारे तक जाती थी तो हजारों मनचले अपने दिल पकड़ करके थाम करके खड़े हो जाते थे। इतनी खूबसूरत हसीन और जमील लड़की को के हुस्न को बादशाह ने अपनी सल्तनत हुकूमत बचाने के लिए दांव पे लगा दिया। खूबसूरत सी लड़की गई और जाने के बाद गरीब नवाज के सामने खड़ी हो गई, पाजेब बजाने लगी, पाजेब बजा बजा कर थक गई। और जब थक गई और गरीब नवाज ने जब वो अपना चेहरा नहीं उठाया, बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी बयान करते हैं, सबे सनाबिल शरीफ में मीर अब्दुल वाहिद बेलग्रामी ने भी बयान फरमाया है कि गरीब नवाज अक्सर आंखें बंद करके बैठते थे और जब आंख खोलकर किसी को देख लेते तो उसे मकाम विलायत अता फरमा देते। उन आंखों में तासीर क्या थी कि जिसको देख लिया उसको मकाम विलायत अता कर दिया। एक जुमला यहां पर मैं मजीद इजाफा करना चाहता हूं, जब गरीब नवाज की निगाहों की तासीर का ये आलम है कि जिसको देख लेते हैं मकाम विलायत अता करते हैं, तो उनके नाना जान मोहम्मद रसूलुल्लाह की निगाहों की तासीर का आलम क्या? जब गरीब नवाज की निगाह का परवरदा बिगड़ नहीं सकता तो मुस्तफा जाने रहमत की निगाहों से संवारे जाने वाले असहाब कैसे बिगड़ सकते? जिस
مسلمان نے دیکھا انہیں ایک نظر، اس نظر کی بصارت پہ لاکھوں تن من دھن تیرے قدم پر وارے، کیا نصیبیں ہیں تیرے یاروں کی۔ نگاہ غریب نواز پر اعتماد ہے، نگاہ مصطفیٰ پر بھی تو اعتماد کرو۔ نگاہ غریب نواز جب محفوظ بنا سکتی ہے تو نگاہ مصطفیٰ جان رحمت کے تحفظ کا عالم کیا ہوگا؟ یہ شان ہے سرکار غریب نواز کی نگاہوں کی، آنکھیں بند کر کے رہتے تھے، اور جب آنکھیں کھول کے جس کو دیکھ لیا مقام ولایت عطا کیا۔ آنکھ بند کر کے بیٹھے ہیں، پازیب بجانے والی لڑکی پازیب بجاتی ہے، جب نازک پنڈلیاں پازیب بجاتے بجاتے تھک گئی تو آنکھوں کے سامنے اپنی ناکامی کا اندھیرا چھانے لگا، سوچا جا کر باپ کو جواب کیا دوں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ غصے میں گردن ہی اتار دی جائے۔ تو اپنی ناکامی کو کامیابی میں بدلنے کے لیے بے ساختہ زبان سے آواز نکل گئی، معین الدین میرے حسن کی توہین نہ کر، ایک نظر دیکھ تو لے۔ آپ نظریں جھکا کر آنکھیں بند کر کے بیٹھے تھے، صوفیہ اس کو مراقبہ کہتے ہیں۔ جب کوئی عاشق مراقبہ کرتا ہے تو وہ کرتا کیا ہے؟ شیخ المشائخ حضور اشرفی میاں رحمت اللہ علیہ نے اس کی 2 مصروں میں عکاسی کی، کہتے ہیں جھکا کے سر بیٹھتے ہو تم کیوں، یہ راز اے اشرفی بتا دو، تمہیں تصور ہوا ہے کس کا، یہ کس کی شکلیں ہنسی ہے دل میں۔ جب عاشق نظریں جھکا کر آنکھیں بند کر کے بیٹھتا ہے تصور یار میں تو اس کا جسم کہیں اور ہوتا ہے مگر دل میں تصویر یار ہوتی ہے۔ ہمارے دادا مرشد حضور مفتی اعظم نے بھی فرمایا تصویر یار کو کہتے ہیں کہ یہ دل تڑپ کے کہیں، یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھ، یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھ میں نہ آ جائے کہ پھر رہا ہے کسی کا مزار آنکھوں میں۔ اور کہتے ہیں اور بڑے مزے میں کہتے ہیں کرم یہ مجھ پہ کیا ہے میرے تصور نے، کرم یہ مجھ پہ کیا ہے میرے تصور نے کہ آج کھینچ لی تصویر یار آ رہا، کہ آج کھینچ لی تصویر یار آنکھوں میں۔ اللہ اکبر۔ لیکن آنکھوں میں تصویر یار اسی کی کھنچتی ہے جس کی آنکھوں میں تقدس ہوتا ہے، جس کی آنکھوں میں پارسائی ہوتی ہے، جس کی آنکھوں میں حفاظت ہوتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہم سے کوئی وظیفہ بتائیں حضور کا دیدار کریں، ہم نے کہا نگاہوں کے تقدس سے بڑھ کر بھی کوئی وظیفہ ہو سکتا ہے دیدار رسول کا؟ جو اپنی نگاہوں کو سب سے بند کر لے یار تو پھر اس کو ہر جگہ نظر آتا ہے، مٹ جائے یہ خودی تو وہ جلوہ کہاں نہیں۔ اللہ اکبر۔ بہرحال تو اس لڑکی نے کہا معین الدین میرے حسن کی توہین نہ کر، ایک نظر مجھے دیکھ تو صحیح۔ غریب نواز نے اپنے نانا کی سنت پر عمل کرتے ہوئے کہ جب رسول اللہ کے دربار میں حاتم تائی کی بیٹی کو بغیر چادر کے لایا گیا تھا، حضور نے اپنی چادر اس کے سر پہ ڈال کر پوری امت کو پیغام دیا تھا، بیٹی مسلمان کی ہو یا کافر کی ہو، بیٹی صرف بیٹی ہوتی ہے، بیٹی کا تقدس بیٹی کی طرح کیا جاتا ہے۔ غریب نواز نے اپنی چادر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے فرمایا بیٹی اسلام اس طرح کسی اجنبی مرد کے سامنے آنے کی اجازت نہیں دیتا، پہلے چادر اوڑھ لو پھر بات کریں گے۔ غریب نواز کی زبان سے بیٹی سن کے اس نے کہا آپ مجھے بیٹی کہہ رہے ہیں، میرا باپ تو یہ کہتا ہے کہ مسلمان جو ہے وہ زانی ہوتے ہیں، عورتوں کے لالچی ہوتے ہیں، اور یہ ہوتے ہیں اور یہ ہوتے ہیں یہ ہوتے ہیں۔ لیکن دشمن کے لیے بھی کتنے خوبصورت جملے تھے، یہ نہیں کہا تیرا باپ جھوٹ کہتا ہے، فرمایا تیرا بابا غلط فہمی میں کہتا ہے، وہ جو کہہ رہا ہے وہ اسلام نہیں، میں جو کہہ رہا ہوں وہ اسلام ہے۔ اس لڑکی نے کہا اگر یہی اسلام ہے جو آپ کہہ رہے ہیں تو پھر مجھے بھی اس اسلام میں داخل کریں، کلمہ پڑھائیں اور اسلام میں داخل۔ اندازہ نگاہ کا مس یوز کسی کو مرتد بنا رہا ہے، نگاہ کی پاکیزگی دشمن کے گھر تک اسلام پہنچا رہی ہے۔ آئیے اسی لیے ہم آج سے یہ عہد کریں کہ ہم بھی اپنی نگاہوں میں پاکیزگی پیدا کریں، نگاہوں کا غلط استعمال کرنے سے بچیں۔ انشاءاللہ ایمان کی لذت اور ایمان کی حلاوت کی بشارت ہے ان کے لیے جو اپنی نگاہوں کا صحیح استعمال کرتے ہیں، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔